अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है मेरे तमाम अहबाब और मेरी तमाम मैं बहनें खैर व आफियत से होंगी। रब ताला आपको खुश व खुरम रखे। रब ताला हर किस्म के मसाइब और परेशानियों से आपकी और आपके अहले खाना की हिफाजत फरमाकर रब ताला आपको दुनिया और आखरत के एतबार से खुशहाली और फरावानी वाली ज़िंदगी अता फरमा दे, आमीन। आज आप हज़रात की खिदमत में जो अमल लेकर हाजिर हुआ हूँ वो अमल है शोहर को अपनी मुट्ठी में बंद करने का वजीफ़ा। क्या मतलब? अगर शोहर आपकी तरफ तवज्जो नहीं दे पाता या शोहर का रवैया आपके साथ अच्छा नहीं है, वो सास की बात मान लेता है या वो किसी के बहकावे में आ जाता है, खानदानी लोगों में से या आपके किसी दुश्मन के बहकावे में आ जाता है, आप चाहते हैं वो मेरा ताबे बन कर रह जाए, आप चाहते हैं वो मेरी हर बात पर लब्बैक कहे, तो आप ये वजीफ़ा ज़रूर कीजिए। इंशाअल्लाह ये गारंटी शुदा वजीफ़ा है। आप करके देखें, इसका रिजल्ट आपके सामने जब आ जाएगा तो इंशाअल्लाह आप दुआएं देने पर मजबूर हो जाएंगे। आज हमारे मुआशरे का अलमिया ये है कि खामद बीवी के हुकूक अदा नहीं कर पाता और बीवी खामद के हुकूक अदा नहीं कर पाती, जिसकी वजह से आज हमारे मुआशरे के अंदर बेचैनी आम है, बेसुकूनी आम है, बीमारियां आम हो चुकी हैं, परेशानियां मसाइब आम हो चुके हैं। खुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फरमान मुबारक है, अज़वाजन लितस्कुनु इलैहा, कि मियाँ बीवी का रिश्ता सुकून के लिए है, राहत के लिए है। लेकिन आज हमारे रिश्तों के अंदर सुकून नजर नहीं आता, हमारे रिश्तों के अंदर इत्मीनान नजर नहीं आता, बल्कि सुकून की बजाय हम एक दूसरे के लिए ज़हमत बने हुए हैं। सुकून की बजाय हम एक दूसरे के लिए परेशानी और मसाइब का सबब बने हुए हैं। उसकी वजह क्या है? बीवी खामद के हुकूक अदा नहीं करती और खामद बीवी के हुकूक अदा नहीं करता। शरीयत में देखा जाए दोनों के अपनी जगह हुकूक हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान मुबारक है, जो औरत पूरी जिंदगी खामद की खिदमत करती रही, खामद को राज़ी करती रही और इस हाल में उस औरत की मौत आ गई, अल्लाह के नबी जनाबे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक है, ऐसी औरत पर जन्नत वाजिब हो चुकी होती है। अब देखिए कितना आसान अमल है अपने खामद शोहर को राज़ी रखना। राज़ी रखने पर आपको जन्नत मिलेगी। इसी तरह अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अहदीस ने, पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने औरत के हुकूक भी बताए हैं। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, खैरुकुम खैरुकुम लिअहलिही व अना खैरुकुम लिअहलिही। अल्लाह के पाक पैगंबर फरमाते हैं, फरमाया तुम में से बेहतरीन इंसान वो है, तुम में से अच्छा इंसान वो है, फरमाया लिअहलिही, जो अपने घर वालों के साथ अच्छा है। व अना खैरुकुम लिअहलिही। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, फरमाया मैं एक नबी होकर अपने घर वालों के साथ अच्छा हूं। तो मालूम यह हुआ औरत के हुकूक खामद पर हैं और खामद के हुकूक औरत पर हैं। अगर दोनों एक दूसरे की रियायत रखते हुए हुकूक अदा करने पे आ जाएं तो फिर कुरान मजीद की इस आयत के मुताबिक अज़वाजन लितस्कुनु इलैहा, ये मियाँ बीवी का रिश्ता एक दूसरे के लिए बाइस रहमत, बाइस सुकून हो जाएगा। तो आज हमारा आलम और अलमिया यही है कि हम एक दूसरे के हुकूक अदा नहीं कर पाते।
اور ایک اور بنیادی وجہ کہ بغیر تحقیق کے ہم ایک دوسرے کے اوپر الزام کی بوچھاڑ لگا دیتے ہیں۔ مثلا کسی نے بیوی کو کہا کہ آپ کے شوہر فلاں جگہ آپ کا یہ تذکرہ کر رہے تھے خاندان میں، تو بیوی آگ بگولا ہو جاتی ہے بغیر تحقیق کے۔ اور یہی حال خاوند کا ہے، اگر اسے اپنے خاندان والوں میں سے کوئی بیوی کے متعلق کوئی بات کہہ دے بغیر تحقیق کے، وہ بیوی پر آگ بگولا ہو جاتا ہے۔ تو ہمارا یہ رویہ، آج دیکھیے دنیا میں لاکھوں کی تعداد پر روزانہ کی بنیاد پر طلاقیں عام ہو چکی ہیں۔ بعد میں جب انسان طلاق دے پاتا ہے یا عورت بسا اوقات مطالبہ کرتی ہے طلاق کا، تو بعد میں پشیمان ہو جاتے ہیں، حل نکالتے ہیں، ڈھونڈتے ہیں کوئی ایسا حل ہمیں بتا دیجئے جس سے ہمارا دوبارہ رشتہ آپس میں بن پائے۔ تو پہلے آپ نے یہ غلطی کیوں کی ہے؟ ہمارے پاس اکثر مسائل اسی طرح سے ہمارے پاس آتے ہیں کہ مفتی صاحب میں نے بیوی کے کہنے پر، یا خاوند کہتا ہے غصہ میں نے بیوی کو طلاق دے دی، اب میرا کیا بنے گا؟ کوئی ایسی حالت بھی ہے کہ ہم آپس میں دوبارہ جڑ جائیں؟ کیا کہتے ہیں؟ غصہ میں طلاق دے دیے۔ اور یہ میری بات ذہن میں بٹھا لیجئے، طلاق ہوتی بھی غصہ میں ہے۔ طلاق کب کسی نے پیار میں دی ہے؟ تو غصہ میں ہو، جو بھی حالت ہو، طلاق کا لفظ اتنا برا ہے، اس سے طلاق ہو جاتی ہے۔ تو معاشرے میں بغیر تحقیق کے جب ہم ایک دوسرے پر الزام کی بوچھاڑ لگا دیتے ہیں، تب ہمارے لیے یہ مسئلہ پیدا ہو جاتا ہے۔ تو خدارا ان چیزوں سے بچیے، اپنے گھروں کی، اپنے بچوں کی حفاظت کیجیے۔ ان چھوٹی سی غلطیوں پر بعد میں پشیمانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور یہ دنیا والی زندگی، آخرت میں اس سے زیادہ پشیمانی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہمارے گھروں میں سکون عام ہو جائے، بیوی کی مٹھی میں خاوند آ جائے، تو پھر آپ یہ عمل ضرور کیجئے۔ انشاءاللہ یہ طاقتور عمل ہے، ہمارے اکابر کا، بزرگوں کا بتایا ہوا عمل ہے۔ وہ عمل کیا ہے کہ آپ سب سے پہلے نماز عشاء کے بعد اول آخر 11 مرتبہ پیغمبر علیہ السلام پہ درود شریف پڑھ لیجئے۔ یہ پڑھنے کے بعد پھر سورۃ فاتحہ، جو قرآن مجید کی پہلی سورت جو ہم ہر نماز میں پڑھتے ہیں، الحمدللہ رب العالمین، یہ مکمل سورت 1 مرتبہ پڑھ لینی چاہیے۔ یہ پڑھنے کے بعد پھر 7 مرتبہ سورۃ الاخلاص، قل هو اللہ احد، جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں، یہ 7 مرتبہ پڑھ لینی چاہیے۔ یہ پڑھنے کے بعد پھر 11 مرتبہ پیغمبر علیہ السلام پہ درود شریف پڑھ لینا چاہیے۔ درود شریف پڑھنے کے بعد بہتر یہ ہے کہ آپ کے پاس پانی پڑا ہوا ہو، اس پانی پر پھونک مار کے وہ پانی اپنے خاوند کو پلائیں۔ انشاءاللہ کچھ دن آپ یہ روزانہ کی بنیاد پر عمل کریں، انشاءاللہ آپ کا خاوند آپ کی مٹھی میں آ جائے گا، وہ کہیں نہیں ہل پائے گا۔ آپ یہ ضرور عمل کیجئے۔ اور اس کا دوسرا طریقہ یہ ہے، اگر خاوند ساتھ بیٹھا ہو، آپ اس کی طرف پھونک مار دیں۔ اگر آپ کو محسوس ہوتا ہے وہ مجھے دیکھ لے گا، برا مانے گا، تو اپنے جسم پر پھونک مار دیں اور پھر ہاتھ کا اشارہ اس کی طرف کر دیں۔ اللہ سے دعا کریں، انشاءاللہ اس کا رویہ اچھا ہو جائے گا۔ دعا فرمائیں، اللہ رب العزت پوری امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے، آمین۔